गीबत फरमा दिया। और लोग क्या कहते हैं, अरे भाई उसमें वो ऐब है तो हम बयान कर रहे हैं ना, ये कोई गीबत थोड़ी है। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे ऐब है वो बयान करना ही तो गीबत है। अगर वो ऐब ना हो तो बयान करो तो फिर गीबत नहीं बल्कि तौबत है। किसी मोमिन के पीठ पीछे उसकी ऐसी बात बयान करना कि अगर वो मौजूद रहे तो उसके दिल को तकलीफ पहुंचे। बल्कि बुजुर्गों ने तो यहां तक लिखा कि अगर ये कह दिया ना कि उसकी आंख तो छोटी थी, ये भी गीबत है। उसकी आस्तीन तो लंबी थी, ये भी गीबत है। बहुत देर होशियार समझते अपने आप को, ये भी गीबत है। उसके मुंह से तो बदबू आती है, ये भी गीबत है। उसको तो कुछ आता जाता ही नहीं, ये भी गीबत है। इसलिए गीबत करके अपने अमाल को जाये न किया करो, और खास तौर पर अपने रोजों को बर्बाद न करो, ज़बान पे कंट्रोल करो। बल्कि मैं तो ये मशवरा दूंगा, रोजा रखो, जाग रहे हो, तिलावत करो। लोगों का ये भी हाल है कि उन्हें कुरान शरीफ पढ़ना नहीं आता, कुरान शरीफ पढ़ना नहीं जानते। बुजुर्गों ने फरमाया जिसने दुनिया में कुरान शरीफ पढ़ना नहीं सीखा होगा, क़यामत के दिन उठेगा तो अंधा उठेगा। मरने से पहले पहले कुरान शरीफ सीख लो। बल्कि मैं लोगों को मशवरा देता हूं, एक अच्छे हाफिज जी के पास सिर्फ महीना भर चले जाओगे, 3, 4, 5 पारे अगर वो आपको सही पढ़ा देंगे, दूसरे तमाम पारे आप खुद ही पढ़ने की सलाहियत अपने अंदर पैदा कर लो। इसलिए कि 4-5 पारे अगर अच्छे से पढ़ लो तो पूरा कुरान खुद ही पढ़ने के काबिल हो जाओगे। कुरान पढ़ने का उसूल जान लो, कुरान पढ़ने का तरीका जान लो। जैसे आप हर किताब पढ़ने थोड़ी सीखने जाते हैं, आपने उर्दू पढ़ने का कायदा सीख लिया, इंग्लिश पढ़ने का कायदा सीख लिया, हर चीज पढ़ रहे हैं। इसी तरह कुरान पढ़ने के कवायद सीख लीजिए, आप बिल्कुल कुरान मुकम्मल पढ़ने लग जाएंगे। रमजान शरीफ के महीने का इसका भी फायदा उठा लो। रोजाना किसी अच्छे हाफिज जी के पास 1 घंटे का वक्त निकाल करके दो और 4-5 पारे अच्छे से पढ़ना सीख लो। देखिए वक्त निकालने पर होगा। हमने कंप्यूटर सीखा, हमने मोबाइल सीखा, हमने कारोबार सीखा, हमने तिजारत सीखा, बहुत कुछ सीखा। कुरान पढ़ना भी सीख लीजिए। कुरान की बरकतें हैं, अल्लाह का कलाम है, उसकी बरकतें हैं और बहुत बरकतें हैं। बल्कि सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रदी अल्लाह तबारक व तआला फतावा रज़विया शरीफ में एक रिवायत लिखते हैं, फरमाते हैं कुरान की अजमत और हुर्मत की वजह से हर फरिश्ते को भी कुरान पढ़ने की इजाजत नहीं है। तवज्जो करें और फरमाए कुरान क्या चीज है। हर फरिश्ते को भी कुरान पढ़ने की इजाजत नहीं है, लेकिन मोमिनों ये हुजूर के उम्मती होने का सदका है कि अल्लाह हमें कुरान पढ़ने का हुक्म दे। गुनहगारों को हुक्म कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो। अब जब फरिश्तों को, हर फरिश्ते को कुरान की तिलावत की इजाजत नहीं तो फिर फरिश्ते करते क्या है? फरिश्ते करते मौला जब हमें तूने कुरान पढ़ने की, जिनको इजाजत नहीं है वो क्या कहते हैं, मौला हमें कुरान पढ़ने की इजाजत नहीं है, तो हम कुरान की लज्जत कैसे हासिल करें? तो अल्लाह फरमाते हैं जाओ मेरे जो बंदे कुरान की तिलावत कर रहे हैं उनके मुंह पर अपना मुंह रख दो और कुरान की लज्जत को हासिल करो। अंदाजा करें ये कुरान है, फरिश्ते लज्जत कुरान की हासिल करने के लिए कुरान मुकद्दस की तिलावत करने वालों के मुंह पर मुंह रखने के लिए आते हैं। फरिश्तों का नुक्ता है, इसलिए कुरान की तिलावत करो। नहीं कुरान पढ़ना आता, कलेमा शरीफ पढ़ो, दुरूद शरीफ पढ़ो, हाथ में तस्बीह रख लो, किसी से शर्माने की जरूरत नहीं, हाथ में तस्बीह रख लो। बटन वाली तस्बीह तो आसान है, छुपी हुई भी रहती है। और किसी से यार गुनाह करने में शर्माने की बात है, नेकी करने में कोई थोड़ी शर्माना। कुछ लोग समझते हैं हाथ में तस्बीह रखना रियाकारी है। रियाकारी हाथ में तस्बीह रखना नहीं है। हाथ में तस्बीह का ताल्लुक रियाकारी से नहीं है, रियाकारी का ताल्लुक दिल से। अगर आप दिल में ये सोचते हैं माज़अल्लाह कि लोग मुझे तस्बीह पढ़ता देख करके बड़ा मुत्तकी पारसा समझे, तो ये रियाकारी। और अगर आप अल्लाह के लिए पढ़ रहे हैं, लोगों से आपका कोई ताल्लुक ही नहीं, बल्कि ये भी नियत है कि चलो लोग देखेंगे तो 4 लोग मुझे देख के भी तस्बीह पढ़ेंगे, तो बल्कि अल्लाह उसका सवाब तुम्हें और अता फरमाएगा। क्योंकि जितनों ने आपको देखकर हाथ में तस्बीह ले ली उनको तो सवाब मिलेगा, उनके सवाब में कमी किए बगैर अल्लाह आपको भी सवाब अता फरमाएगा। इसलिए अगर आप हाथ में तस्बीह, बातचीत से परहेज करो, कम से कम गुफ्तगू करो। रोजे में जितनी कम गुफ्तगू करो उतना अच्छा है। लेकिन इतना याद रखना, ऐसा नहीं कि बात ही बंद कर दो। हमारे यहाँ चुप का रोजा नहीं है, बकदरे जरूरत बात करो, फजूल बात से बचो, टीवी देखने से बचो। बल्कि एक बात यहाँ और भी अर्ज कर दूं,
کہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں روزے میں اتنے نیک ہو جاتے ہیں کہ وہ ٹی وی چینلوں پر ہی مصروف ہو جاتے ہیں، اور پڑوس کے ملک میں سے یہ وبا آ گئی ہے، رمضان شریف کے پروگرام کے نام پر اب تو اینکر اور لڑکیاں میک اپ کر کے بیٹھتی ہیں بالکل افطار کے قریب، اور ان کے ساتھ لوگ بھی آ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، پھر سوال و جواب ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سیکھنا۔ کتنے مقدس وقت میں آپ ایک میک اپ کر کے آنے والی لڑکی کے ساتھ حالت روزہ میں ٹی وی کا منہ پکڑ کر بیٹھے ہیں، سوچئے صحیح، اور لوگ اس کو بھی عبادت سمجھتے ہیں، اس کو بھی عبادت سمجھتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ علماء کے بیانات ضرور سنیے، اس کا ایک وقت ہو۔ لوگ بالکل عبادت کے دعا کے ٹائم میں استغفار کے ٹائم میں ٹی وی لگا کر بیٹھ جاتے ہیں، تو ایسا مت کیجئے۔ خاص طور پر افطار کے وقت میں اپنے بچوں کو بیوی کو سب کو ساتھ میں لے کر کے بیٹھو، اور ہو سکے تو گھر کا کوئی فرد دعا کرے اور اس کی دعا پر سب لوگ آمین کہیں۔ اب آپ سوچیں گے مجھے تو دعا کرنا نہیں آتی، پھر آپ اکیلے میں کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے یہاں الفاظ کے اتار چڑھاؤ نہیں دیکھے جاتے، اللہ کے یہاں اردو ادب کے معاملات چیک نہیں کیے جاتے، یہاں تو دل کا معاملہ ہے۔ ان اللہ لا ينظر الى صورکم والى اموالکم ولكن ينظر الى قلوبکم، اللہ نہ تمہارے چہرے دیکھتا ہے نہ تمہارے مال دیکھتا ہے، وہ تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے۔ دل کی آواز جو نکلتی ہے وہ قبول کرتا ہے۔ اپنی زبان میں اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیے، دعا کیجئے اور اپنے لیے مانگیے، تمام مومنین کے لیے مانگیے۔ بلکہ اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کسی مومن کے پیٹھ کے پیچھے دعا کرنا ایسا ہے جیسے عرفات میں حاجی کی دعا کا مقام ہے، ویسے ہی مسلمانوں کے پیٹھ کے پیچھے ان کے لیے دعا کرنے کا مقام ہے۔ اور حضرت ام دردہ روایت کرتی ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جب کسی مومن کے پیٹھ پیچھے تم دعا کرتے ہو تو اللہ ایک فرشتہ تم پہ مقرر کر دیتا ہے، اور وہ فرشتہ یوں عرض کرتا ہے مولا یہ اپنے مومن بھائی کے لیے جو مانگ رہا ہے یہ نعمت تو اس کو عطا فرما۔ یعنی تم اپنے مسلمان کے لیے دعا کرتے ہو، اس وقت فرشتہ تمہارے لیے دعا کرتا ہے۔ اس لیے اللہ کے بندو خاص طور پر افطار کے وقت دعا، سحری کے وقت دعا، اور دعا میں گڑ گڑاؤ، رونے کی کوشش کرو، آنسو نکالنے کی کوشش کرو، اور اگر آنسو نہیں آتے، رونا نہیں آتا تو کم سے کم رونے جیسی شکل بنا لو، رونے جیسی صورت بنا لو، اس لیے کہ اچھوں کی ادائیگی اچھی ہوتی ہے۔ دعا کرنے کے آداب یہ ہے اول درود شریف پڑھے، آخر درود شریف پڑھے اور بیچ میں دعا کرے۔ اس لیے کہ امام المتکلمین علامہ نقی علی خان رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ بغیر درود کی دعا ایسے ہی ہے جیسے بغیر پر کا پرندہ، بغیر پر کا پرندہ کیا اڑ سکتا ہے؟ نہیں اڑ سکتا۔ اسی طرح بغیر درود کی دعا کا بھی یہی حال ہے۔ تو اس لیے اول درود پڑھو، آخر درود پڑھو۔ دعا درود کبھی مردود نہیں ہوگا، درود ہمیشہ قبول ہوتا ہے۔ تو اول کا درود بھی قبول ہوگا، آخر کا درود بھی قبول ہوگا، تو انشاءاللہ بیچ کی دعا بھی قبول ہوگی۔ اور دعا کے اندر یہ آیت ضرور پڑھا کریں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے یہ دعا کر لی اس نے سب کچھ مانگ لیا اور اللہ اس کو سب کچھ عطا کر دیتا ہے۔ ایک حدیث یہ بھی ہے جو یہ آیت کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ یہ آیت بھی یاد کر لیں، اسی کے ساتھ ساتھ سورہ فاتحہ یاد کر لیں، پوری سورہ فاتحہ الحمد کی سورت یاد ہے، اس کو بھی دعا کی نیت سے پڑھیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے جس کو دعا کرنے کے لیے وقت نہیں ملتا وہ جس نیت سے سورہ فاتحہ پڑھے گا اللہ اس کو مانگنے سے سوا عطا فرمائے گا۔ اس لیے ہمارے اکثر اہل سنت میں کہتے ہیں نا الفاتحہ، جب کہتے ہیں تو اس وقت بھی لوگ کہتے ہیں اللہ یہ دے دے وہ دے دے وہ دے دے، حالانکہ پہلے جب الفاتحہ کہا جائے تو طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے سورۃ الفاتحہ پڑھیں، دعا کی نیت سورۃ الفاتحہ پڑھیں۔ بلکہ حضور سرکار محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں کہ بندہ اگر اس طرح سورہ فاتحہ پڑھے، بسم اللہ کی میم کو الحمد کی لام میں ملا کر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، پھر کرے الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم، 3 بار اس کی تکرار کرے، مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، پھر پوری سورت پڑھے اور غیر المغضوب علیہم پر جب آخر میں پہنچے تو پھر کہے ولا الضالین پر پہنچنے کے بعد کہے آمین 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 3 بار۔ سلسلہ چشتیہ میں اس طرح سورہ فاتحہ پڑھنا سرکار محبوب الہی فرماتے ہیں
جس نیت سے پڑھو گے تمہارے دل میں جو نیت ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرما دے.